बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के करम से आप सब खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम बात करने जा रहे हैं एक नए मौजू पर, नए टॉपिक पर, नए टिप्स पर, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है और वो है नीम के बारे में। नीम, जिसे नीम भी कहते हैं। दोस्तों, अगर आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप इससे मुस्तफ़ीद होते रहें। तकरीबन मौसम बहार के आखिर में बहुत छोटे छोटे सफ़ेद रंग के फूल लगते हैं नीम पर, और फूलों के बाद फल के गुच्छों में जो पहले सब्ज़ रंग के नीम गोल, लंबे, पतले और पकने पर जो रंग पीला हो जाता है, और इनको नीम की नबोली कहते हैं, यानी कि नीम के बीज कहते हैं। और इसके जो पत्ते होते हैं सब्ज़ रंग के, 1.5 इंच तक लंबे और आधे इंच चौड़े होते हैं और नुकीले होते हैं, थोड़ी थोड़ी नोकें बनी होती हैं और बहुत खूबसूरत नज़र आते हैं, जैसे किसी ने हाथ से बनाया हो। इन फलों के अंदर तुखम होते हैं जो नीम की निबोलियाँ हैं, जिनको निबोली कहते हैं। इससे तेल भी निकाला जाता है जो कि दवा और साबुन बनाने के काम भी आते हैं। नीम नर दरख्त के तने में से एक किस्म का गाढ़ा मादा निकलता है। इसको हिंदी में नीम का मध कहते हैं और इसे उर्दू में गूंद कहते हैं। नीम के दरख्त की उम्र जो है वो 200 बरस से 500 साल तक होती है, और इस दरख्त के तमाम अज़ा, पत्ते, फूल, तुखम, छाल, फल और गूंद बतौर दवा इस्तेमाल की जाती है। नीम नहायत ही कदीम दरख्त है, जिसका ज़िक्र सशरत नामी किताब हिंदू में ज़िक्र किया गया है, और इसका जो मकाम पैदाइश है वो हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बर्मा और दूसरे ममालिक के कई हिस्सों मैदानी इलाकों में यह होती है। इसका जो मिजाज है वो गर्म खुश्क है, दर्जा अव्वल का, और सर्द खुश्क है। इसके जो फ़ायदे हैं, ये मुसफ़ी खून है और दाफ़े बुखार है और ताफ़ुन को ख़त्म करता है, और कातिल किरम कुश है, शिकम है। इसके अलावा ये दाफ़े दक है, यानी कि खांसी को, पुरानी को, ये तप दिक की खांसी है उसको ख़त्म करता है। पहले ज़माने में ख्याल किया जाता था कि नीम के दरख्त के नीचे सोना है, यानी कि इसलिए ये घरों में लगाया जाता है। तमाम दरख्त ज़मीन के फेफड़े हैं, दिन को कार्बन डाइऑक्साइड जज़ब करते हैं और रात को ये ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जबकि रात को ऑक्सीजन हासिल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। इसके अलावा नीम का दरख्त जो है फोड़े, फिंसी और दीगर अवराम पर बांधने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर इसके पत्तों को जोश देकर दर्द गोश, यानी कि कान के दर्द में फिंसी की वजह से दर्द हो तो उसमें डाला जाए कतरा कतरा, तो ये ज़ख़म ठीक करता है और दर्द कान को ख़त्म कर देता है और मैल कचैल को भी साफ़ कर देता है। इसके अलावा अगर इसके पत्तों को जोश देकर इसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर ज़ख़्मों को धोया जाए तो ज़ख़्मों में जो बदबू होती है, ज़ख़्म जो ठीक नहीं होते वो ठीक हो जाते हैं, और इससे जो अगर गंदा गोश्त हो तो वो गोश्त खुद ब खुद उतर जाता है और ज़ख़्म खूबसूरत और जल्दी ठीक हो जाता है। इसके अलावा इसके पत्तों को पानी में गर्म करके इसमें नमक डालकर गुस्ल किया जाए तो जिस्म से ख़ारिश ख़त्म हो जाती है, क्योंकि ये मुसफ़ी खून है और जल्दी और फसाद खून के अमराज में बहुत ही ज़बरदस्त और फ़ायदेमंद है और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल की जाती है। नीम को पत्तों का पानी निकाल कर ज़ख़्म पर अगर टपकाया जाए तो कीड़े पड़ गए हों तो वो ख़त्म हो जाते हैं। नाक के अंदर अगर कोई किरम पैदा हो गया हो तो नाक में कतरा डालने से ये किरम या कीड़ा ख़त्म हो जाता है। इसके अलावा नीम मुसफ़ी खून है और कई मुसफ़ी खून नुस्ख़ों में इस्तेमाल की जाती है। अगर कपड़े में फूलों को लपेट कर बत्ती बनाएं और इसको सरसों के तेल में तर करके जलाएं तो इससे काजल ज़बरदस्त बनता है, जो कि आँखों को खूबसूरत बनाता है और आँखों की ख़ारिश को ख़त्म करता है। इसके फल जो हैं सर की जूं को मारने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त हैं। अगर पीस कर तेल में मिलाकर इनको लगाया जाए तो सर की जूएँ ख़त्म हो जाती हैं और बहुत ही खूबसूरत वाल बन जाते हैं। फलों के अलावा मगज़ का तेल निकलवाते हैं। ये तेल जल्दी अमराज के अलावा जिज़ाम में भी बहुत मुफीद है। जोड़ों के दर्द में
بہت ہی فائدہ بخش ہے، زخموں پر بھی بہت ہی زبردست ہے۔ اس کے علاوہ زخموں میں جو تعفن ہوتا ہے یعنی کہ بدبو پیدا ہو جاتی ہے وہ اس کو ختم کرتا ہے۔ قاتل جراثیم ہے، پرانے خنازیر زخموں کو بھی فائدہ دیتا ہے۔ نیم کی شاخوں سے مسواک کرنا منہ کی عفونت کو دور کرتا ہے اور مسوڑوں دانتوں کے لیے بہت ہی زبردست اور مقوی ہے، دانتوں کو گلنے سڑنے سے بچاتا ہے۔ تیل میں بتی بھگو کر اگر مقد میں رکھی جائے تو مقد کے چچونے جو ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اس تیل سے صابن بھی تیار کیا جاتا ہے جو کاربلک سوپ کے برابر فائدہ دیتا ہے، یعنی کہ اتنا زبردست ہے کہ جراثیم کش ہے اور بہت ہی زبردست فائدہ دیتا ہے۔ آج کل نیم سوپ کے نام سے بازار میں بہت سارے صابن ملتے ہیں جو اسی نیم سے بنے ہوتے ہیں جن کو نیم سوپ کا نام دیا جاتا ہے۔ وہ چہرے کے دانوں کے لیے بہت ہی مفید ہوتے ہیں، خارش کو ختم کرتے ہیں۔ نیم کا گوند اعلیٰ درجے کا مصفی خون ہونے کی وجہ سے بعض اوقات سرموں میں یعنی کہ جو کاجل لگایا جاتا ہے ان میں ملا کر امراض جسم کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگرچہ نیم کی چھال تمام فعال پتوں کی طرح نہیں، لیکن یہ زیادہ تر نافع بخار ہے، مصفی خون ہے اور کرم قاتل کش شکم ہے۔ اس کے علاوہ نیم کی نبولی جو ہے اگر کھائی جائے تو اس سے تعلین بھی ہوتی ہے اور تصفیہ بھی، خون یعنی کہ خون صاف ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جسم کے جو کیڑے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں اور یہ بواسیر کو ختم کرتی ہے۔ نیم کی جو نبولی ہے، نیم کی نبولی کو رگڑ پیس کر اس کے کیپسول بھر کر کھائے جائیں تو اس سے بواسیر کے مسئلے ختم ہو جاتے ہیں۔ خصوصاً اگر اس کا سفوف بنایا جائے تو پتوں کا یا اس کی نیم کی نبولی کا، تو اس سے خارش، پھوڑے، پھنسی وغیرہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ماہرین کا کہنا ہے کہ نیم کے درخت پر اگنے والے ننھے پتے چیچک کے ساتھ ساتھ خسرہ اور کیل مہاسوں کے لیے بھی بہت ہی فائدہ مند اور زبردست ہیں۔ نیم کے پتوں میں ایسے قدرتی اعضاء پائے جاتے ہیں جو جسم کے اندر داخل ہو کر خون اور جگر کو صاف کرنے کے ساتھ ساتھ خارش اور کھجلی کو بھی ختم کر دیتے ہیں۔ تحقیق کے مطابق نیم کے پتے ذائقے میں انتہائی تلخ ہوتے ہیں جنہیں کھانا مشکل ہے، لیکن ان کے انسانی صحت پر بہت ہی زبردست اور لاتعداد فوائد ہیں۔ نیم کا درخت کڑوا ہے، اس کا پھل میٹھا اور شاخیں تریاق کا کام دیتی ہیں۔ اگر نیم کے درخت کی چارپائیاں بنائی جائیں یا کوئی دروازے بنائے جائیں تو اس کو نہ دیمک لگتی ہے اور نہ کوئی کیڑا لگتا ہے، اور یہ درخت جو ہے یہ سالوں تک کامیاب رہتا ہے اور سالوں تک لکڑی اس کی خراب não ہوتی، اور یہ فرنیچر کے لیے بہت ہی زبردست اور اچھا درخت ہے۔ اس کے علاوہ نیم جو ہے اس کی جڑ بطور دافع عفونت اور دافع جراثیم کش کے طور پر بھی استعمال کی جاتی ہے۔ نیم کا درخت زمینی مٹی کی صلاحیت کو بڑھا دیتا ہے کیونکہ یہ پانی کم پیتا ہے اور زمین کے کٹاؤ کو بھی روکتا ہے۔ اس کے علاوہ نیم کے درخت کے جو پتے ہیں وہ بول، دست، پیچس، کھانسی، جلدی امراض، بگڑے ہوئے زخم، اعصابی تناؤ اور اس کی سوزشوں کے امراض میں بہت ہی مفید ہے اور بہت ہی فائدہ مند ہے۔ نیم جو ہے ملیریا بخار کو ختم کرتا ہے، اس میں سود مند ہے۔ یہ خون میں کولیسٹرول کی مقدار کو کم کر کے دل کی شریانوں کی تنگی کو دور کرتا ہے اور دل کو ہلکا کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ شوگر کے لیے بہت ہی زبردست ہے، شوگر کے مریضوں میں بہت فائدہ دیتا ہے۔ نیم کے پتے خواتین کی خوبصورتی کے لیے، حسن و جمال کے لیے اور چمک جلد کے لیے بہت ہی زبردست ہیں اور استعمال کیے جاتے ہیں۔ نیم کو پتوں کے لیے اگر ان کو پیسٹ بنا کر ان کو شہد میں استعمال کیا جائے تو خارش، داغ، چنبل اور دیگر جلدی امراض جو ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ نیم کا درخت انتہائی کم پانی حاصل کرنے والا ہے اور جلدی پرورش پاتا ہے۔ اس کے علاوہ نیم جو ہے انفیکشن کو ختم کرتی ہے، جو پرانے سے پرانا زخم ہو جو کسی دوائی سے یا کسی چیز سے ٹھیک نہ ہو رہا ہو تو یہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ نیم کا تیل اگر سرسوں کے تیل میں ملا کر لگایا جائے تو اس سے بال چمکدار اور مضبوط ہوتے ہیں اور کبھی ٹوٹتے نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ
اگر شیمپو میں ملا کر لگایا جائے تو سر کی جوئیں ختم ہو جاتی ہیں۔ یہ تھے نیم کے فوائد۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔